जनवरी 1996 में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो वजीर आजम थी और उनके इंतहाई वफादार साथी फारूक लुगारी सदारत की कुर्सी पर बैठे हुए थे। अमेरिका भी बेनजीर भुट्टो के खिलाफ नहीं था और बज़ाहिर एस्टेब्लिशमेंट से भी कोई चपकलश नहीं चल रही थी। फिर भी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के वफादार साथी सदर फारूक लुगारी ने हुकूमत गिरा दी और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को घर भेज दिया। कहा जाता है कि इसके पीछे चांदी के प्यालों की कहानी थी। मियां नवाज शरीफ ने वो कौन सा इंटरव्यू दिया जो अमेरिका ने 4 महीने के लिए डीप फ्रीजर में रख दिया और जब निकाला उस वक्त भी वो गर्मा गर्म इंटरव्यू था। और आसिफ जरदारी की सरे महल की कहानी कौन सी थी? सदर पाकिस्तान और जजेस के टेलीफोन कौन रिकॉर्ड कर रहा था और किसके हुक्म से कर रहा था? ये सब हम आपको बताएंगे इस हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान की किस्त नंबर 33 में। मैं हूं तनवीर अहमद चौधरी और आप देख रहे हैं सच जानो। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का दूसरा दौरे हुकूमत समझौतों का दौर था, क्योंकि उनकी पहली हुकूमत सदर और एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ होने की वजह से जा चुकी थी, जिसकी वजह से उन्होंने 2 सबक सीखे थे। एक तो ये कि सदर जब भी चाहे 58(2)B शिक के तहत असम्बलियां तोड़ सकता है और इसके लिए उनको सदर की सीट पे इंतहाई वफादार साथी चाहिए था और वहां पे उन्होंने अपने इंतहाई करीबी वफादार साथी फारूक लुगारी को बैठाया हुआ था। और दूसरा ये कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और मजहबी हलकों से बना कर रखनी है। यही वो वजह थी कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने भारत के खिलाफ सख्त रवैया अपनाया और दफाई फंड्स में किसी किस्म की कमी ना करने के बेहतर बयानात भी दिए, क्योंकि पिछली हुकूमत खालिस्तान की वजह से और भारतीय वजीर आजम राजीव गांधी से वन टू वन मुलाकात की वजह से वो बहुत बदनाम हो चुकी थी और इसी वजह से उन्होंने कश्मीर और अफगानिस्तान के मामलात में बिल्कुल दखल नहीं दिया और उनका जूं का तूं चलने दिया। और इसी वजह से वो समझती थी कि अब वो 5 साल आराम से मुकम्मल करेंगी। लेकिन पार्लियामेंट में उनसे 2 कदम दूर बैठी अपोजिशन ऐसा नहीं सोच रही थी, क्योंकि उनकी हुकूमत मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने सदर गुलाम इसहाक खान के साथ मिलकर गिराई थी। उनको इसकी बहुत खलश थी, जिसकी वजह से वो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की हुकूमत बनते ही मुख्तलिफ बयानात देने लगे। कभी वो कहते कि उनके पास वोट ज्यादा हैं और कभी वो कहते कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो इस्तीफा दें और घर जाएं, और कभी वो जनरल जियाउल हक की कब्र पर जाकर कहते कि हुकूमती अरकानों को वो रावल डैम में फेंक कर ही दम लेंगे। मियां नवाज शरीफ मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की हुब्बुल वतनी भी मशकूक करने के चक्कर में थे और इसमें उनका साथ MQM और जमाते इस्लामी भी दे रही थी। लेकिन मोहतरमा बेनजीर भुट्टो भी चुप नहीं थी। उन्होंने सदर और एस्टेब्लिशमेंट के साथ कर अपने हुकूमती आखिरी हाथ दिखाने शुरू किए और नवाज शरीफ की स्कीमों का एहतसाब शुरू कर दिया। मामला यहां तक पहुंचा कि नवाज शरीफ के वालिद मोहम्मद शरीफ को एक दिन दफ्तर से गिरफ्तार कर लिया गया और हाली गिरफ्तार ही नहीं किया बल्कि घसीट कर गाड़ी में डाला गया। उसके कुछ दिन बाद ही नवाज शरीफ के छोटे भाई शहबाज शरीफ को भी गिरफ्तार कर लिया गया। एक छोटे से मुकदमे में शेख रशीद, जो उस वक्त मुस्लिम लीग नवाज में शामिल थे, उनको भी सलाहों के पीछे धकेल दिया गया। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत सिर्फ KPK में ही थी, लेकिन मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने उनके वजीर आला को भी घर भेज दिया और उसकी जगह पीपल्स पार्टी का वजीर आला लगा दिया। जब मुस्लिम लीग नवाज ने ये सुना तो उन्होंने एहतजाज की कॉल दे दी, लेकिन हुकूमत ने उन पे तजावजात का जवाब बनाकर 3000 पुलिस एहलकारों से उनकी मॉडल टाउन वाली रिहाइश पे हमला कर दिया। जंगले तोड़ दिए, गार्ड्स दफ्तर तोड़ दिए। बुलडोजरों और क्रेनों की वजह से मियां नवाज शरीफ की रिहाइश का खुलिया बिगाड़ दिया गया। सारी जमातें नवाज शरीफ के साथ खड़ी थीं और हुकूमत के खिलाफ थीं और इन सब का मकसद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को घर भेजना था। उनका एजेंडा यही था। अखबारात में बड़े बड़े इश्तिहारात छपवाए जाते, हुकूमत के खिलाफ नारे और तराने भी लिखे गए। आहिस्ता आहिस्ता ये तहरीक जोर पकड़ गई।
20 ستمبر 1994 کو نواز شریف نے ملک گیر ہڑتال کا اعلان کر دیا اور اس ہڑتال سے پتہ چلنا تھا کہ اپوزیشن کتنی مضبوط ہے یا حکومت کتنے پانی میں ہے۔ نواز شریف حکومت کے خلاف نوائے وقت میں اشتہارات چھپواتے جس میں شاید سرخیاں یہی ہوتی کہ محترمہ بینظیر بھٹو کا دور ختم ہو چکا ہے، اس کو گھر جانا چاہیے۔ جب ہڑتال کو صرف 3 دن رہ گئے تھے تو نواز شریف ایک انٹرویو کی وجہ سے بہت بری طرح پھنس گئے۔ اس انٹرویو کے مطابق واشنگٹن نے لکھا تھا، اس انٹرویو کے مطابق نواز شریف نے پاک فوج پہ منشیات کا الزام لگایا تھا۔ نواز شریف نے مئی 1994 میں ایک انٹرویو دیا تھا اور وہ انٹرویو 4 مہینے یعنی ستمبر میں ہڑتال سے ٹھیک 3 دن پہلے شائع کر دیا گیا۔ اس کے مطابق میاں نواز شریف کے پہلے دور حکومت میں ان کے پاس چیف آف آرمی اسٹاف جنرل اسلم مرزا بیگ آئے اور انہوں نے کہا کہ افغان جہاد کے دور میں منشیات کا جو کاروبار چلتا تھا وہ بہت اچھا تھا۔ منشیات کی فراہمی کی وجہ سے قومی خزانے کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا اور خفیہ آپریشنز میں وہی پیسہ استعمال ہوتا تھا، اور جنرل اسلم مرزا بیگ یہ کاروبار دوبارہ شروع کرنا چاہتے تھے، اور جواز کے طور پر انہوں نے نواز شریف کو بتایا تھا کہ باقی ممالک کی افواج بھی اسی طرح بلیک منی سے ہی خفیہ آپریشنز کرتی ہیں۔ یہ ایک لرزہ خیز سٹوری تھی۔ اس سٹوری نے نواز شریف کو عوامی کٹہرے میں لا کر کھڑا کر دیا تھا۔ انٹرویو لینے والا بھی تنقید کی زد میں تھا، اور انٹرویو جس نے کیا تھا اب بھی کرتے ہیں، ان کا نام تھا کامران خان۔ اس انٹرویو کی وجہ سے آرمی چیف کو صدر مملکت سے ہنگامی ملاقات کرنی پڑی۔ سابق آرمی چیف اسلم مرزا بیگ نے یہ بیان دیا کہ یہ پاک فوج کو بدنام کرنے کی ایک سازش ہے اور کامران خان کو ایک مہرے کے طور پر استعمال کیا گیا ہے۔ تاہم امریکہ نے جو بیان دیا تھا، جو انٹرویو شائع کیا تھا، اس کا ان کے پاس کوئی ثبوت موجود نہیں تھا۔ نواز شریف نے انٹرویو کو جعلی قرار دیا اور اخبار واشنگٹن پہ $10 کروڑ خرچانے کا دعویٰ کرنے کا بھی کہا کہ یہ انٹرویو اگر اتنا ہی ضروری تھا تو 4 ماہ کیا اس کو ڈیپ فریزر میں رکھا گیا تھا؟ اتنا پرانا انٹرویو اب کیوں شائع کیا گیا؟ وہ اس انٹرویو سے صاف انکار کرتے تھے، جبکہ کامران خان اپنی بات اور انٹرویو پہ قائم تھے۔ اسی وجہ سے اپوزیشن خود پھنسی ہوئی تھی تو حکومت آرام سے چل رہی تھی۔ دسمبر 1995 تک معاشی بحران، مہنگائی کے طوفان اور چاندی کے پیالوں میں پھنسی ہوئی تھی۔ 1996 جنوری تک محترمہ بینظیر بھٹو کو حکومت سنبھالے 2 سال ہو چکے تھے، اور نواز شریف ہر ممکن کوشش کے باوجود محترمہ بینظیر بھٹو کو گھر واپس نہیں بھیج سکے تھے، اور یہ بات وہ اچھی طرح سمجھ چکے تھے کہ محترمہ بینظیر بھٹو کی حکومت گرانے کے لیے صدر مملکت فاروق لغاری کا ساتھ ہر حال میں ضروری ہے۔ لیکن اس کے لیے ان کو صدر کی قربت چاہیے تھی اور کسی طریقے محترمہ بینظیر بھٹو کو صدر سے دور کرنا تھا۔ اسی اثنا میں صدر فاروق لغاری کے بیٹے اویس لغاری کی شادی آ گئی اور میاں نواز شریف نے ان کو مبارکباد بھیجی، چاندی کا ایک پیالہ بھیجا اور ساتھ میں ایک خط بھی بھیجا۔ چاندی کے پیالے کی وجہ سے تعلقات مزید بڑھے اور ان کی آپس میں خفیہ ملاقاتیں شروع ہو گئیں۔ محترمہ بینظیر بھٹو صدر فاروق لغاری پہ اندھا اعتماد کرتی تھیں، اس لیے وہ ان ملاقاتوں کو کوئی اہمیت نہیں دے رہی تھیں، اور یہی محترمہ بینظیر بھٹو کی تاریخی غلطی تھی۔ اخبارات میں روزانہ کرپشن کی خبریں چھپتی، جس کی وجہ سے اور میاں نواز شریف سے تعلقات بننے کی وجہ سے صدر فاروق لغاری محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف ہونا شروع ہو گئے تھے۔ اور کرپشن کے اسی سلسلے میں جون 1996 میں ایک سٹوری سامنے آئی جو واشنگٹن میاں نواز شریف کے انٹرویو سے بھی بڑی تھی، اور اس کا نقصان بھی اس سے زیادہ تھا۔ عالمی رینکنگ کا جب پیپر چھپا تو عالمی کرپشن میں پاکستان دوسرے نمبر پر تھا، کیونکہ پاکستان کے معاشی حالات بہت خراب تھے، اور محترمہ بینظیر بھٹو نے پاکستان کے دفاعی اخراجات بھی $4 ارب تک کر دیے تھے۔ ان دفاعی اخراجات میں
मिसाइल प्रोग्राम, एटमी प्रोग्राम और फ्रांस से तैयारों की डील भी शामिल थी, क्योंकि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने फ्रांस से तैयारे और आबदोजें खरीदी थी और आबदोजों की कीमत उस वक्त $3.5 अरब थी। इतने में एक नई खबर सामने आ गई। आसिफ जरदारी ने 350 एकड़ पर एक महल खरीदा है जो सराय बरतानिया में मौजूद है, और ये जो जागीर खरीदी थी इसकी कीमत थी 25 लाख पाउंड। संडे एक्सप्रेस में ये कहानी सरे महल के नाम से छापी गई और ये सरे महल की कहानी घर घर तक पहुंचाई गई और सीना बसीना ये सब कहा गया कि ये आबदोजों की खरीदारी में करप्शन का नतीजा है। इसी वजह से मुल्क में यह तासर फैला कि पीपल्स पार्टी मुल्क की दौलत आहिस्ता आहिस्ता बैरूनी ममालिक में ले जाकर जायदादें खरीद रही है। मियां नवाज शरीफ ने इसी बात का इशू बनाया और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया, शोर डाल दिया, मुख्तलिफ अखबारों को बयानात देने शुरू कर दिए। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने इस बात से इनकार किया और वो अखबार पे हर्जाने की बात भी करती रहीं, लेकिन 2004 में आसिफ जरदारी ने उस सरे महल की मलकियत तस्लीम कर ली। Never in my life been to Rockwood. I have never seen Rockwood. I have never seen an estate agent that has anything to do with Rockwood. I don't know what this Rockwood thing is. I've never even seen Surrey, leave alone occupy it. And if I have, then let them prove it. It's not impossible to prove. ये सब चल रहा था कि बजट का वक्त आ गया और जब बजट पेश किया गया तो उसमें कौम पर मुख्तलिफ टैक्सेस लगाए गए थे, महंगाई बढ़ा दी गई थी। नवाज शरीफ को एक और मौका मिल गया था। नवाज शरीफ ने बजट के खिलाफ मुल्क की हड़ताल का ऐलान कर दिया और नवाज शरीफ ने अवामी मुतालबा किया कि बिजली और गैस के बिलों को हुक्मरानों के मुंह पर दे मारें। तारीख गवाह है कि ठीक 17 साल बाद नवाज शरीफ के खिलाफ इमरान खान भी इसी तरह कर रहे थे और बिल जला रहे थे और उनका भी यही मुतालबा था कि बिजली और गैस के बिल हुक्मरानों के मुंह पर दे मारे जाएं। 20 सितंबर को नवाज शरीफ ने बतौर अपोजिशन लीडर सदर मुमलकत से मुलाकात की, जिसमें बहुत से उमूर पर तबादला ख्याल हुआ। उन्होंने मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को घर भेजने और असम्बलियां तोड़ने का मुतालबा किया, जिसके जवाब में सदर फारूक लगारी ने कहा कि अगर जरूरत महसूस हुई तो ऐसा ही किया जाएगा। जब ये सब हुआ तो उस वक्त मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की आंखें खुली और वो भी उसी वक्त सदर मुमलकत के पास पहुंच गईं। वजीर आजम और सदर मुमलकत को आपस में बहुत से गिले शिकवे थे। ये उन्होंने जो मुलाकात की ये एक 6 घंटे की तवील मुलाकात थी, जिसमें जजेस की तैनाती का मामला भी सामने था और करप्शन की आए रोज छपने वाली खबरें भी एक बहुत बड़ा इशू था। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने कहा कि एक एहतसाबी कमेटी बनाएंगे जो सबका एहतसाब करे और उन्होंने सदर मुमलकत को हर तरफ से मुतमईन कर दिया। जब वो मुलाकात करके वापस आई तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो खुश थी कि उन्होंने सदर मुमलकत को मुतमईन कर दिया है और वहीं पे अपोजिशन नाखुश थी कि शायद सदर मुमलकत कमरों में किए गए वादों को भूल गए हैं। एहतसाब बिल पार्लियामेंट में पास हुआ, जिसके मुताबिक जजेस और जर्नलों का भी एहतसाब होना था, लेकिन ताकत के ऐवानों में बहुत से लोगों को ये बात नाकाबिले कबूल थी और इसी छोटे से नुक्ते को अपोजिशन ने भी खूब इस्तेमाल किया। जलसे जुलूस निकलने लगे। पाकिस्तान मुआशी बहरान का शिकार था। मुआशी बहरान में पाकिस्तान को $70 करोड़ के खसारे का सामना था और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को आखिरी रास्ता IMF का नजर आ रहा था और IMF ने साफ इनकार कर दिया था। वो कहते थे कि अपना दिफाई बजट कम करें, लेकिन मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने कहा कि मैं इस्तीफा दे दूंगी लेकिन दिफाई बजट कम नहीं होगा। IMF से पहली कॉन्फ्रेंस इसी दिफाई मसले की वजह से नाकाम हो गई। उधर नवाज शरीफ ने ऐलानात करने शुरू कर दिए कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो एटमी प्रोग्राम्स पे सौदेबाजी कर रही हैं, लेकिन जब दूसरी दफा IMF से मीटिंग रखी गई तो उन्होंने कहा ठीक है, आप दिफाई बजट कम ना करें लेकिन रुपए की कदर कम कर दें।
یہ بات محترمہ بینظیر بھٹو نے مان لی، سیلز ٹیکس بڑھا دیے، زرعی ٹیکس بڑھا دیے اور ایک منی بجٹ پیش کر دیا۔ سرے محل والا معاملہ اور اس طرح کے کچھ معاملات محترمہ بینظیر بھٹو کے تعلقات صدر سے خراب تھے، اوپر سے جون کا مہنگا بجٹ بھی تھا، تو یہ منی بجٹ حکومتی ایوانوں میں آخری کیل ثابت ہوا، کیونکہ ڈالرز مہنگا ہو گیا تھا، کھانے پینے کی اشیاء بھی بہت مہنگی ہو گئی تھیں۔ ادھر IMF سے پیسے ملنے کی وجہ سے معاشی بحران ختم ہوا تو مہنگائی کا طوفان شروع ہو گیا۔ محترمہ صدر مملکت کو قریب لانے کی کوشش کر رہی تھیں، تو دوسری طرف انٹیلیجنس ادارہ صدر مملکت اور ججز کے فون ٹیپ کر رہا تھا، اور یہ بات انہوں نے صدر اور ججز کو بتا بھی دی تھی کہ آپ کے فون محترمہ بینظیر بھٹو کے حکم سے ٹیپ کیے جا رہے ہیں۔ اور اس بات کا اعتراف آرمی چیف مسعود خٹک نے خود بھی کیا ہے، اور انہوں نے کیا کہا آپ بھی سنیں۔ حکومت کو ختم کرنے کی ون آف دی ریزن یہ تھی کہ آپ لوگوں کے ٹیلی فون ٹیپ کر رہے تھے؟ نہیں، وہ ریزن اس لیے نہیں، ون آف دی ریزن نہیں، وہ ریزن اس لیے نہیں تھی کہ اس ریزن کو میں نے اپنے کندھوں پہ لیا تھا۔ میں نے کہا تھا سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کے فیبروری 97 میں کہ یہ سارا کچھ وزیر اعظم کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھتا، یہ جو کچھ بھی ہوا ہے، جو کچھ بھی کیا ہے میں نے کیا ہے۔ اب اندر سے صدر فاروق لغاری محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف ہو گئے تھے، وہ حکومت گرانا چاہتے تھے اور اندر سے وہ صدارتی نظام لانا چاہتے تھے۔ اب یہ نظام وہ شاید ان کا خود ساختہ منصوبہ تھا یا کسی نے ان کو سنہرا خواب دکھایا تھا، لیکن حکومت گرانے کے لیے دو جگہوں سے اشاروں کا ملنا ضروری ہوتا ہے، سب سے پہلے تو امریکہ اور دوسرا ملٹری اسٹیبلشمنٹ، کیونکہ واشنگٹن اگر قبول نہ کرے تو آنے والی حکومت پہ پابندیاں بھی لگ سکتی ہیں اور وہ نئی حکومت کو تسلیم بھی نہیں کرتا۔ اور اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت اس لیے ہوتی ہے کہ جب حکومت کو گھر بھیجا جاتا ہے تو احتجاجاً حکومتی ارکانوں کو روکنے کے لیے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت پڑتی ہے۔ 19 اکتوبر 1996 تک محترمہ بینظیر بھٹو کو امریکہ سے اور اسٹیبلشمنٹ سے کوئی شکایت نہیں تھی۔ ادھر قاضی حسین احمد اپنے کارکنوں کی شہادت پہ سراپائی احتجاج تھے، اور نواز شریف محترمہ بینظیر کو گھر بھیجنے کے لیے بینظیر بھگاؤ تحریک چلا رہے تھے کہ اتنے میں محترمہ بینظیر بھٹو کے بھائی مرتضی بھٹو کا قتل ہو گیا۔ انہی دنوں میں امریکی اخبار میں ایک چھوٹا سا بیان چھپا جس میں امریکی حکمرانوں نے کہا تھا کہ ان کی پاکستان میں کوئی بھی پسندیدہ شخصیت موجود نہیں ہے، اور اس خبر کے ٹھیک 6 ہفتوں بعد صدر فاروق لغاری نے 58(2)B کے تحت اسمبلیاں دوبارہ توڑ کر محترمہ بینظیر بھٹو کو گھر بھیج دیا۔ محترمہ بینظیر بھٹو اس بات پہ بہت حیران تھیں۔ محترمہ بینظیر بھٹو کے مطابق صدر فاروق لغاری مرتضی بھٹو کے قاتلوں کو بچانا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے اسمبلیاں توڑ دی تھیں۔ Court. Why a media court? Why a smear campaign? Go to a court. There are laws. There are courtrooms. But we are not to be tried by the law. We have to be tried by the media. Because when you try something by media, people get confused. They're not lawyers. They don't know the rules. They don't know the regulations. They don't have access to all the documents. So try somebody by the media and sentence them because you know they're innocent and you can't do it by a court of law. لیکن صدر فاروق لغاری کہتے ہیں اگر وہ اسمبلیاں نہ توڑتے تو پاکستان کا دیوالیہ ہو جانا تھا۔ پاکستان کی اکانومی اتنی تباہ کر دی تھی انہوں نے کہ ہمارے فارن ایکسچینج ریزروز $350 ملین پر پہنچ گئے، اور روزانہ $45 ملین پاکستان سے اڑ رہے تھے۔ تو 10 دن اگر اور جاتے، 9 دن، تو پاکستان دیوالیہ ہو جاتا۔ یہ محترمہ بینظیر بھٹو کی آخری حکومت تھی، اس کے بعد دوبارہ وہ کبھی اقتدار میں نہ آ سکیں، اور نہ ہی کسی صدر نے دوبارہ 58(2)B کا استعمال کیا، اور نہ ہی صدر فاروق لغاری صدارتی نظام لانے میں کامیاب ہو سکے۔ احتساب بل کا کیا بنا؟ ساری قوم کرپٹ ہے کا بیان کس نے دیا؟ اور پاکستان کے
دلچسپ شب و روز کی کہانی ابھی جاری ہے. میں ہوں تنویر احمد چودھری اور آپ دیکھ رہے ہیں سچ جانو.